सुन्ना फी अदवारिहा अलमुख्तलिफा। सुन्नत यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल फेल और आपकी तकरीरात। तो ये हम तक कैसे पहुंची हैं और मुख्तलिफ अदवार में इनकी क्या पोजीशन रही है। तो अद्दौरुल अव्वल, पहला दौर। सुन्नत पे बहुत सारे अदवार आए हैं, बहुत सारे मरहलों से सुन्नत गुजरी है। तो पहला दौर कौन सा दौर हो सकता है? पहला जमाना जो सुन्नत पे गुजरा है। नबी ऐसे ही, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर, ये पहला दौर है, पहला जमाना जिसका सामना हुआ है सुन्नत को, या सुन्नत जिस पहले दौर से गुजरी है वो है नबी का दौर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना। तो अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना, अब फिर मजीद जमाने में उसकी और तफसीलात हैं। इसलिए कहते हैं वयश्तमिलु अला अर्बअती मबाहिथ। और ये जो दौर है इसमें चार मबहस हैं, ये चार मबाहिस को शामिल है। पहला मबहस है इस्तिअदादुस सहाबा लिहिफ्ज़िस सुन्नति व नशरिहा। और दूसरे मबहस में जिक्र होगा मजालिसुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल इल्मिया। तीसरा जो मबहस है कैफ कान सहाबतु यतलक़ौन अल हदीस अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चौथा मबहस अल बुऊस वल उफूद व अथरुहा फी इंतिशारिल हदीस नबवी। तो ये जो चारों मबाहिस हैं इसमें सुन्नत के ताल्लुक से बताया गया है कि सहाबे किराम ने सुन्नत को हिफ्ज कैसे किया और फैलाया कैसे। सहाबे किराम की इस्तिअदाद, उनकी तैयारियां, उनकी लियाकतें और उनकी सलाहियतें सुन्नत को हिफ्ज करने और उसे फैलाने में, नश्र यानी आम करना, फैलाना, इसी से इंतशार है, मुंतशिर। तो जाहिर है सुन्नत नबी साहबे के किराम के जरिए ही से फैली है। साहबे किराम ने याद किया, नबी के साथियों ही ने उसे फैलाया है। तो अब हम इसकी तफसील देखेंगे। साहबे किराम की इस्तिअदाद, सुन्नत को हिफ्ज कैसे करते थे। कुछ लोग लिख लेते थे, कुछ रट लेते थे, कुछ पूछते थे, कुछ दूर दराज का सफर करते थे, एक सुन्नत के लिए महीनों महीनों भर का सफर करते थे। तो ये इस्तिअदाद, सहाबे किराम की तैयारी, उनकी मेहनतें, उनकी लियाकतें सुन्नत को याद करने और उसे फैलाने में। जी, ये मबहस अव्वल। इससे पहले और उसको थोड़ा, हाँ बस जी। अब ये देखिए मबहस सानी जब आएगी, अभी तो हम मबहस अव्वल देख रहे हैं, लेकिन मबहस सानी में क्या है इसका इदराक होना चाहिए कि हम दौरे अव्वल में क्या क्या पढ़ेंगे। अल मबहस अस्सानी मजालिसुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसें। कैसी मजलिसें? अल इल्मिया, इल्मी मजलिसें। मजालिस की सिफत है अल इल्मिया। तो नबी की इल्मी मजलिसें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसें, आप बैठते थे, मजलिस सजती थी और सुन्नत के प्यासे लोगों की प्यास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुझाते थे। कभी मस्जिद में नमाज के बाद बैठ जाते थे, खासतौर से हुजरे के मशरिकी हिस्से में
عائشہ رضی اللہ عنہا کا جو حجرہ تھا مسجد نبی سے بالکل قریب، نماز پڑھتے تھے اور اسی حجرے کی دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھ جاتے تھے، اور سنت سیکھنے والے چاروں طرف سے آپ کو گھیر کے بیٹھ جاتے تھے۔ صحابی کہتے ہیں کہ کبھی کبھی ہم لوگ ایسے دائرہ بنا کے بیٹھ جاتے تھے، اور جب زیادہ لوگ ہوتے تھے تو سمات یعنی لائن، ایسے لائن بنا دیتے تھے، بیچ میں جگہ خالی رکھتے تھے تاکہ کسی کو اگر نبی کے پاس جانا ہو تو کندھا نہ پھلانگنا پڑے۔ ادب کے ساتھ مجلسیں لگتی تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم علم کے موتی بکھیرتے تھے۔ تو یہ مجلس نبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی علمی مجلسیں۔ تیسرا جو مبحث آئے گا وہ ہے کیف کان الصحابۃ یتلقون الحدیث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تلقی یعنی لپک لینا، لے لینا، تو اسی سے ملاقات ہے، لیکن تلقی کہتے ہیں کسی چیز کو اخذ کرنا، لینا۔ تو صحابہ کرام کیسے لیتے تھے نبی سے حدیثیں؟ نبی سے حدیث سیکھنے اور اخذ کرنے لینے کا کیا طریقہ تھا؟ اس کے بعد چوتھے مبحث میں کیا پڑھیں گے؟ البعوث والوفود۔ آپ کے پاس وفود آتے تھے، دور دراز سے لوگ سنت سیکھنے آتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علمی باتیں معلوم کرنے آتے تھے۔ تو یہ جو وفود ہیں، وفد کی شکل میں لوگ 10 20 15 50 لوگ ایسے آتے تھے، اور یک بارگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جماعت کی شکل میں سیکھتے تھے۔ تو اچھا، جو وفود اور بعوث یعنی ٹیم جو آتی تھی وفد کی شکل میں، تو ان کا اثر کیا ہوا حدیث نبوی کے پھیلانے میں یا پھیلنے میں؟ وَأَثَرُهَا فِي انتشار الحدیث النبوی۔ ایک آدمی سیکھ کے جائے گا تو کتنے لوگوں کو پہنچا پائے گا؟ لیکن جب 10 20 لوگ سیکھ کے جائیں گے تو ظاہر ہے ان کے انتشار علم کا دائرہ بہت وسیع رہے گا۔ تو جو وفود اور جماعتیں آتی تھیں سیکھ کے جاتی تھیں، تو ان کا رول کیا تھا حدیثوں کے پھیلانے میں؟ وہ سب انشاءاللہ ہم لوگ مبحث رابع میں پڑھیں گے۔ تو ابھی صرف آپ لوگ اتنا ذہن میں رکھیے کہ ہم الدور الاول میں نبی کے زمانے میں سنت صحابہ کرام کیسے لیتے تھے، مجلسیں کیسی ہوتی تھیں، اور وفد کی شکل میں، اور اس کے بعد جو ہے تنہائی یا اکیلے اکیلے کیسے سیکھتے تھے، اور پھر ان حدیثوں کا انتشار کیسے ہوا، یہ حدیثیں پھیلی کیسی ہیں، انشاءاللہ کل ہم پڑھیں گے۔ ابھی آپ لوگ کچھ مراجعہ وغیرہ کیجئے، دیکھیے، اور یہاں سے ہم جو ہے انشاءاللہ کل شروع کرتے ہیں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ، بارک اللہ۔